अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मतलूब लाइच ऑफिशियल और मैं मतलूब लाइच आपसे मुखातब हूँ। जनाब, बेशुमार माहदे हो रहे हैं, जंगें ख़त्म हो रही हैं, जंगें शुरू हो रही हैं, नए प्लान आ रहे हैं, पुराने प्लान की जगह नए प्लान शायद आएंगे। इस खित्ते में भी, सियासत में भी, हमारे मुल्क के इक़्तिदार में भी इक़्तिदार ज़्यादा तबक़ात चेंज होंगे, तब्दील होंगे, वही रहेंगे, पॉलिश करके फिर वही बैठा दिए जाएंगे। कुछ ऐसा ही सिनेरियो चल रहा है। मुझे यहाँ पे एक शेर याद आ रहा है, इकबाल से मंसूब है शायद। शहादत है मतलूब व मकसूद व मोमन, न माले गनीमत न किश्वर कशाई। तो जनाब, अब माले गनीमत भी है, किश्वर कशाई भी है, मतलूब व मकसूद व मोमन भी है। ये सारी चीज़ें एक जगह पे इकट्ठी हो गई तो मुझे पहले ही शक था कि भाई कोई काम डलने वाला है, क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता कि आप जिन्हें फार्म 47 की पॉलिश करके लाए हों या फार्म 47 के परवरदा जिन लोगों को आप लाए हों, 17 सीटों के लोगों को आपने काबिज करा दिया हो, एक मुल्क की पूरी इक़्तिदार आला पर आपने बैठा दिया हो, इक़्तिदार के सिंहासन पे बैठा दिया हो, फिर आप उन लोगों से तवक्को करें कि वो अपनी हदूद का तयन करेंगे। कैसे करेंगे तयन अपनी हदूद का? क्योंकि उन्हें तो हदूद का पता चल गया ना कि 17 के साथ क्या पोजीशन होती है, और फिर इससे कम या ज़्यादा हो तो फिर पोजीशन कैसे बढ़ती ज़्यादा होती है। तो अब उनको भी बड़ी आसें उम्मीदें लगी हुई थी गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन से, और दूसरी तरफ जो वज़ारत उज़्मा के से जिनके 2.5 साल बाद मुआहदे किए हुए थे, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, असद ज़रदारी साहब, और ये पूरी पार्टी के साथ आपके ये मामला चल रहे थे। और इसी सिलसिले में उन्होंने बलूचिस्तान में भी इक़्तिदार इंजॉय किया, KPK में भी गवर्नर उनका, पंजाब में भी गवर्नर उनका, पूरी प्रोटोकॉल सारी वो बेनज़ीर फलूदा खा खा के 10-10 लाख के बिल बना दिए आपने तो लाहौर के अंदर। तो ऐसे सभी कुछ मामला होते रहते हैं। तो अब पार्टी को भी उससे बड़ी आरज़ू थी, बड़ी तमन्ना थी कि जनाब ये इलेक्शन होंगे और हमारा कश्मीर के अलावा डायरेक्ट बलूचिस्तान में और गिलगित बल्तिस्तान में भी इक़्तिदार हमें मिल गया, तो 3 सूबों में तो हमें इक़्तिदार मिल गया, और बाकी सिंध में ऑलरेडी हमारे पास है, 4 हो गए। तो बाकी फेडरल में ये बैठे रहे हैं, खैर है, अब 2.5 साल हमें मिलेंगे। लेकिन अब 2.5 साल इक़्तिदार के मज़े, फिर उसमें प्रेसिडेंट ट्रंप का कूद आना, ईरान वार, इसराइल का इसमें भरपूर जो है इसको इस सारे प्रोग्राम को दुआम बख्शना, ये सारी चीज़ें थी इसमें। और इस पैकेज को देख के वो जिन्हें कोई वाशिंगटन DC एक प्रेसिडेंट ट्रंप के पहले खाने पे प्रेसिडेंटल उसे ब्रेकफास्ट कहते हैं, उस ब्रेकफास्ट पे उन्होंने किसी को पाकिस्तान से नहीं बुलाया। बेचारे मोहसिन नकवी साहब इधर उधर घूमते घुमाते बाहर से कभी किसी सफारत खाने का तरला कर लें कि मुझे अपने साथ ले जाएं, कभी किसी सफारत खाने से कह रहे आप मुझे अपने साथ ले जाएं, मुझे अपने वफद में ले जाएं। मैंने वहाँ पे जाकर फ़ोटो ज़रूर खिंचानी है। फिर मसूद वहाँ पे पहुँचे भी, फिर दूर से फ़ोटो भी खिंचवाई AI की मदद से, और बड़ा कुछ हुआ। ये सारा कुछ अगर बीच में ना कूदता तो ये 2.5 साल का किस्सा 2.5 साल से पहले ख़त्म होना था। और बिलावल साहब तो तैयार थे, क्योंकि उन्हें तैयारी के लिए कोई ख़ास ज़रूरत नहीं पड़ती, वो जो मुतल्लिका चीज़ें हैं वो उनके साथ पूरी लगी हुई हैं। तो अब जनाब, अब उन्होंने 2.5 साल इंतज़ार भी किया इसी चक्कर में कि वो ईरान और ये जो इसराइल जंग थी ये छिड़ गई, अमेरिका जंग छिड़ गई, मिडल ईस्ट कूद गया, पाकिस्तान का वकार बन गया, पाकिस्तान के माहदे हो रहे हैं जनाब। पाकिस्तान पुराने माहदों को छोड़ के अब जनाब लगा हुआ है चाइना के साथ, उसके साथ सऊदीया के साथ लगा हुआ है, कतर के साथ, और भी तुर्की के साथ मुआहदे हो रहे हैं। और यकदम जरा पिंड का फीका सी वो यकदम चौथा हो गया। तो जनाब जो ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਹੋਵੇ तो फिर ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ
اپنی امیداں وڈیاں نہیں کر لیندا، لمیاں نہیں کر لیندا، امیداں نو پھلا نہیں لیندا۔ اچھا پہلاں تے اسی اس چیزوں بڑا کچھ اج تانوں دسنا سے، لیکن ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਚੰਦ ਗੱਲਾਂ ਅੱਗੇ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਕਲਿੱਪ ਵਿਖਾ ਲਈਏ ਕਿ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮਸਲੇ ਤੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਰਾਏ ਮੁਖਤਲਿਫ ਕਮਰ ਜ਼ਮਾਂ ਕਾਇਦਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਜ਼ਿਹਨ ਬਣਾਓ ਕਿ ਉੱਥੇ ਹੋਇਆ ਕੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਕਰਨੇ। पीपल्स पार्टी 11 सीटों के साथ है, मुस्लिम लीग 6 और एक और जमात इस्तेकाम पाकिस्तान, जिनको यहाँ पे कोई सीट नहीं मिली, लोगों ने मुकम्मल तौर पे यहाँ पे उन्हें मुस्तरद किया। उनके साथ अचानक 4 मेंबरान आजाद जो थे वो शामिल हो गए। ये भी अचंभे की बात थी, हमारे लिए एक नया तजर्बा था, क्योंकि आजाद मेंबरान नॉर्मली ये होता है कि वो हुकूमत की तरफ जाते हैं, सारे एन ब्लॉक इस तरह नहीं करते, लेकिन ये एक अचंभे का काम हुआ। देखते हैं। हमारे साथ मुस्लिम लीग ने भी ये प्रॉमिस किया हुआ है कि हुकूमत साजी में जो मुस्लिम लीग है वो पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करेगी, भले वो अपोजिशन में बैठेंगे लेकिन गवर्नमेंट में वो हमें सपोर्ट करेंगे। ये एक जनरल हमारी अंडरस्टैंडिंग है। बाकी लोगों के साथ भी जो 3 इंडिपेंडेंट हैं उनके साथ भी हमारे मतलब चल रहे हैं राब्ते। एक MWM के हैं और 2 जो हैं वो हैं तो आजाद, लेकिन वो PTI के लोगों के बैक्ड हैं, तो उनकी सपोर्ट से आए हैं, तो उनसे भी हम कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अलायंसेस भी बहरहाल बन जाते हैं। आज तक तो प्रॉब्लम ये हुआ कि इलेक्शन कमीशन ने आज फैसला किया 2 सीटों का, तो आज 24 की 24 सीट्स का आज फैसला हुआ है। अब 3 दिन उन्होंने टेक्निकली देने होते हैं। आज अगर नोटिफिकेशन करते हैं तो 3 दिन के अंदर अंदर जो आजाद मेंबरान हैं वो अपना कोई ना कोई फैसला कर लेंगे। 4 मेंबर तो जो हैं वो तो जो मैंने अर्ज किया कि वो तो अचंभे का हमारे लिए एक सामान पैदा कर गए कि वो एक ऐसी जमात में चले गए जिसको लोगों ने मुस्तरद किया। लेकिन बाकी 3 मेंबरान ने बहरहाल अपना फैसला करना है, और वो फैसला ये 2 मेंबरान ने, तो उनके लिए 3 दिन का टाइम होता है। अगर वो क्विकली को अपना फैसला कर लेंगे तो फाबेहा, नहीं तो 3 दिन के बाद इलेक्शन कमीशन जो है वो फाइनल नोटिफिकेशन करके ये जो स्पेशल सीटें हैं इनकी एलोकेशन करेगा, और फिर जो है वो अजलास काल कर दिया जाएगा। साहब आपने खुद ही जिक्र किया जैसे कि ये अचंबा हुआ कि IPP को में 4 लोग चले गए, 4 आजाद उम्मीदवार, हालांकि उनको तो उस जमात में जाना चाहिए जहां जो हुकूमत बना रही होती है, और हमेशा होता भी ऐसे ही है। लेकिन यहाँ पर 16-17 सीटों पर IPP का उम्मीदवार खड़ा करना और फिर बहुत ज्यादा पैसा लगाकर कैंपेन करके और 3-3, 4-4 हजार वोटों का लेना, उस वक्त भी शायद कुछ नजर आ रहा था कि ये जमात वहां पर क्यों इमर्ज हो रही है। अब ये कोलिशन बनेगी, क्या ये एक ऐसी कोलिशन होगी जो गैर फितरी जिसे आप कह सकते हैं, यानी एक ऐसा इत्तेहाद जिसमें एक ऐसी सियासी जमात के साथ जो सियासी जमात जो है वो इलेक्शन जीत कर नहीं आई। दूसरा ये है कि जब मखसूस नशस्तों की तकसीम होगी तो चूंकि इनकी पार्लियामान में कोई अपनी नुमाइंदगी नहीं थी, तो क्या IPP को मखसूस नशस्तें मिलेंगी? यूं ये बहस हम पहले भी पाकिस्तान के इलेक्शन के बाद करते रहे हैं PTI के हवाले से। ये एक लीगल प्रपोजिशन है, इसको देखना पड़ेगा। इसमें लोग गए हैं इलेक्शन। तो हमने बात की थी माले गनीमत से, नक्किश्वर कशाई और इन मामलात से। तो माले गनीमत का तो मसला बन गया है, पहले जैसे वाक़यात रचाए गए, पहले जैसा ड्रामा रचाया गया। आप जानते हैं जैसे 9 मई को वाक़यात हुए, जैसे फिर 26 नवंबर को वाक़यात हुए, बिल्कुल उसी से सिमिलर आप बिल्कुल उसी किस्म के वाक़यात रचाए गए। और इसराइल ईरान जंग की मुनासबत की वजह से जो उधर जज्बात थे गिलगित बल्तिस्तान में, उनको दबाने के लिए उसी तरीके का 9 मई और 26 नवंबर के तरीके का गोलियां बरसाई गई, सरेआम सीधी और जला के रख दिया गया गिलगित बल्तिस्तान को, क्योंकि उधर इलेक्शन आने वाले थे और उनके लिए सबक याद कराना, रटाया हुआ तो था सबको, लेकिन फिर से याद कराना भी ज़रूरी था। वो एक ओवरव्यू कहते हैं ना, कि एक नज़र डालना उस पर ज़रूरी थी। वो ऐसी नज़र डली, वो लहू लहान हो गया पूरा गिलगित बल्तिस्तान। और जमात वहदतुल मुस्लिमीन आप समझते हैं कि उसके वहाँ पे बहुत ज़्यादा पैरोकार हैं, बहुत ज़्यादा उनके वोटर हैं, बहुत ज़्यादा उनके आलमोस्ट उसी फ़िका से वो बिलोंग करते हैं। तो इस किस्म की जो सारी चीज़ों को ख़त्म करने के लिए, इनके असरात ख़त्म करने के लिए
علامہ عباس صاحب کے اور دوسرے ان لوگوں کو ایک سبق پھر سے سالانہ مخصوصا سے 2-4 بندے 10 20 50 100 بندہ مار کے کوئی چھوٹے موٹے ایسے اچیومنٹ حاصل کر لینی، اپنے مقاصد حاصل کر لینی، یہ اس کے لیے اس رجیم کے لیے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ انسان کے لیے تو ایک کسی کا ایک وہ کہتے ہیں کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل تصور کیا جاتا ہے، خیال کیا جاتا ہے۔ اور یہاں پہ تو انسانوں کو مار دینے 2-4 انسان 10 انسان کے تو اخلاق نہیں مار دیں تو بس ویلکم پارٹی کے طور پہ۔ اب جناب حالات ادھر یہ ہیں کہ ایک طرف بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کمٹمنٹ پوری، دوسری پیپلز پارٹی کو اب ذلیل کر کے نواز شریف کے ساتھ پھر بٹھا دیا اور ان کے پاؤں پکڑو، استحکام پارٹی کے پاؤں پکڑو، ایک لولی لنگڑی گورنمنٹ چھوٹے سے صوبے میں وہ آپ وہ بھی لے لو اور آپ چنچنا لے کے جیسے وہ بچے کو دیتے ہیں نا منہ میں کہ آپ اس کو چوسنی منہ چھپا دیو ٹھیک ہے۔ تو اب پیپلز پارٹی بالغ ہو چکی ہے، پیپلز پارٹی چوسنیوں پہ اعتبار نہیں کرتی اور نہ ہی بلاول بھٹو کے منہ میں اب چوسنی ہی اچھی لگے گی۔ اب اس پارٹی کو تو جو اس کی جڑیں پچھلے کچھ 70 سال سے عوام میں ہیں، اس پارٹی کو تو اب آپ اس کے ساتھ یا تو کمٹمنٹ کریں گے یا نہیں کریں گے۔ اب زرداری صاحب کے ساتھ آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ جو بات زرداری صاحب سے کریں گے، زرداری صاحب وہ تو جب ان پہ سخت وقت بھی تھا انہوں نے کہہ دیا تھا کہ ہم اینٹ سے اینٹ جو ہے ملا دیں گے، اینٹ سے اینٹ توڑ دیں گے، پتھر پہ پتھر مار کے ہم وہ انہوں نے اس قسم کے کچھ کہے تھے، وہ آپ کو یاد ہوں گے۔ تو ان ساری چیزوں میں وہ اب وہ بھی اقتدار مانگ رہے ہیں، اپنی پیریڈ مانگ رہے ہیں، ان کا پیریڈ بھی اصل میں آج کل میں شروع ہونے والا ہے جولائی میں۔ ایسے ہی سہیل بڑائی صاحب کے منہ سے نہیں نکلی، سہیل بڑائی صاحب ایڈے بھولے ہوئے بندہ بڑائے تے اپنے انہوں بھولا کہلواوے تے او جناب ان کے منہ سے ایسے نہیں یہ منہ میں ڈالے گئے تھے الفاظ، یہ بعض الفاظ نکلے تاکہ ایک ذہن بھی تو بنانا مقصود ہوتا ہے، اور ذہن بنانے والے بھی آپ کو پتہ ہے ادھر کافی عوامل میسر ہیں، کیسے کیسے لاؤڈ اسپیکر ہیں جن کے منہ میں آپ زبان ڈالیں وہ فوراً ابل دیتے ہیں۔ اب جناب وہ یہ ہوا ہے کہ مال غنیمت کی بندر بانٹ میں ہم نے سنا جیسے پہلے پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جنگ احد ہوئی، مسلمانوں نے کو وہ جیت کا وہی تھا کہ جیسے بدر میں جیتے جیسے، اور وہ جناب اسی چکر میں سے کہ مال غنیمت پہلے بانٹنا شروع کر دیا۔ وہ اللہ کے پیغمبر نے اللہ کا پیغام پہنچایا کہ اتنا مال غنیمت ہے اور یہ ہے اور اس کی بتائیں، تو اب وہ مال غنیمت بانٹنے میں لگے، دشمن نے پھر اٹیک کر دیا، تو اس مال غنیمت وہ ادھر کا ادھر رہ گیا اور بے شمار صحابہ جید اصحاب جو تھے وہ اس میں شہید ہوئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی پیارے صحاب اس میں شہید ہوئے جن کا غم اور جن کا نقصان ناقابل برداشت تھا۔ تو وہ جناب اب یہ واقعہ مسلمانوں کے لیے، لیکن آپ دیکھیں استحکام پارٹی جے ٹی جنگیر ترین ہمارا دوست بیچارہ ایسے ہی اس کو تو اٹھا کے رکھ دیا اس کو، لیکن انہوں نے بھی اچھا کیا، انہوں نے اس رسی سے ایسی جان چلائی پرت کے سیاست کے میدان میں نظر آتے ہوئے مجھے نظر نہیں آ رہے۔ تو علیم خان صاحب ایک بہت بڑے کھلاڑی ہیں، جو بندہ دادی خاک چھٹی ہوئے اگے پیچھے ٹیکسی ڈرائیورنگ تو لا کے جہاز ہوائی جہاز اڑائے ہون، اس بندے نو کہڑی مطلب اس بندے کے لیے یہ سب بڑی عام سی چیزیں ہیں، اور یہ ترقی یہ سارے یہ ٹھاٹ باٹ یہ وہ اگے پیچھے، اب وہ موجودہ دور کے جنگیر ترین بنے ہوئے ہیں، اور اب ان کو بھی اقتدار میں ویسے تو وہ دو بندے ہیں، دونوں استحکام پارٹی سو کالڈ جس کو لاہور سے جتایا گیا، تو وہ ایک چودھری صاحب ہیں اور ایک علیم خان صاحب ہیں، اور
یہ جو اقتدار کو انجوائے تو کر رہے ہیں، لیکن اب ان کا حصہ بھی بنتا ہے، کیونکہ انہوں نے ساری بدنامی پوری جہاں کی سمیٹ لی، اور ملا اس کے بدلے میں شاید انہیں وہ کچھ نہیں ملا جس کا یہ تقاضا کرتے تھے، یا یہ وہ ان کی ڈیمانڈ تھی، یا جو اس منصوبے کی تکمیل پہ ان کو دیا جانا تھا۔ تو وہ جناب اس بندر بانٹ میں اب وہ بھی شامل ہیں۔ اب جو چھوٹا سا صوبہ 45 سیٹاں اور ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ وزارت 45 وزارتاں بھی دیں گے، 45 ایڈوائزر بھی لان گے، پتہ نہیں کی ہوئے گا، ایک بندے نوں ایڈوائزر بھی لان گے، وزارت بھی دیں گے، نال کمیٹی دا چیئرمین بھی بنان گے، نال بڑا کوئی تسی ویکھیا جی ایسے تماشے نظر آئیں گے آپ کو کہ آپ حیران پریشان ہو جائیں گے کہ ایسے بھی ہوتا ہے۔ ہم نے تو سنا تھا 2 اور 4 ہوتے ہیں، 2 40 کیسے ہو گئے ہیں بھائی؟ یہ بڑا بھائی طریقہ ہے، بڑی وارداتیں ہیں، بڑے لوگوں کے پاس بڑی اب پیپلز پارٹی بیچاری، اس کو ایک سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ اقتدار کے ایوانوں میں وہ پہنچ تو گئی، 3-4 صوبوں میں اندھی لولی لنگڑی حکومت تو لے لی، 18 سال سے سندھ میں حکومت لی ہوئی ہے، لیکن ان کے نتائج آج یہ ہے کہ ابھی جو پیپلز پارٹی پہ پھر یہ مدعا ڈالا جا رہا ہے کہ وہ نواز شریف کے ساتھ بیٹھے اور استحکام پارٹی کے ساتھ بیٹھے اور اسٹیبلشمنٹ کی گود میں اچھا بچہ بن کے پیمپر باندھ کے بیٹھے، تاکہ کہ شیف نہ ادھر کر دے۔ تو اس واسطے ان کو پیمپر باندھنے، پیپلز پارٹی کو پیمپر باندھنے کے لیے وہ جناب اب انہوں نے یہ طریقہ کیا کہ اب اگر پیپلز پارٹی وہ پیمپر بنوانے پہ آمادہ ہو گئی تو پیپلز پارٹی، میں نے کہا تھا بہت سے لوگوں کو اعتراض آیا تھا کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں اپنا کونسلر بھی منتخب نہیں کرا سکے گی، اور یہ بات حقیقت ہے، کیونکہ پنجاب کے لوگوں نے ذوالفقار علی بھٹو شہید کی، قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو شہید کی، شہید رانی محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی سیاست کو دیکھا ہے، ان کی جرأت کو دیکھا ہے، ان کے ولولے، ان کے عزم کو دیکھا ہے، ڈٹ جانا، مر جانا بھٹو کی طرح، وہ حسین علیہ السلام کی طرح ڈٹ گئے یزید وقت کے سامنے۔ اپنے پیپلز پارٹی کی یہ طریقہ ہے، آپ پیپلز پارٹی کو کدھر چلے ہیں پیمپر باندھنے اور چوسنی منہ میں دے کہ آپ پیپلز پارٹی سے کیا کروانا چاہتے ہیں؟ تو یہ میرے خیال میں یہ سارا منصوبہ جو ہے نا، یہ یا تو فلاپ ہوگا، اور فلاپ ہوا تو جو کہ نظر آ رہا ہے، تو پھر اس کا ایک ہی حل ہے کہ پیپلز پارٹی اپنی سیاست بچانے کے لیے، اور ایک دفعہ کی وزارت عظمیٰ 2.5 سال کا جو وعدہ ہوا ہے وہ قربانی بھی دینی پڑے، تو پیپلز پارٹی کو اس قربانی سے دریغ نہیں کرنا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری ابھی بوڑھے نہیں ہو گئے، وہ کہ 17-72 نہیں گیا، نہ ہی 80 سالاں دے ہوئے نے۔ بلاول بھٹو زرداری کے پاس ٹائم ہے، آصفہ کے پاس ٹائم ہے، بختیور صاحبہ کے پاس ٹائم ہے، اور یہ ابھی بڑا ٹائم ہے۔ اگر اللہ نے دیا ہے، اگر اللہ نے زندگی دی ہے، سانسیں دی ہیں، اور اللہ سانسیں دے بھی اس خاندان کو، اب کسی بھی قسم کے ایڈونچر سے اللہ تعالیٰ بچائے محفوظ رکھے، تو ان کو ابھی بڑا ٹائم ہے سیاست کرنے کا۔ اپنے پاکستان پیپلز پارٹی کی جو بنیادی روح ہے، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی، شہید قائد عوام کی جو اصل روح ہے پارٹی کے اندر، جس فلسفے پہ آج پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان قائم ہے، اس فلسفے کے لیے اگر پیپلز پارٹی کو قربانی بھی دینا پڑے تو یہاں اس موقع پہ وہ قربانی دے کے وہ اپنا نظریہ بچائیں۔ بھٹو کے نظریہ، زرداری صاحب پتر وزیر اعظم بن جائے گا، فکر نہ کرو، لیکن پتر نوں کھیڈن دیو، پتر تے کوئی منصوبہ نہ پا دیا جے، پتر نوں کھل کے کھیڈن دیو، رب زندگی دے، دن دے، وقت دے، بڑے موقع آن گے وزارت عظمیٰ دے، تہاڈیاں خواہشاں ضروری تو نہیں ہر خواہش تہاڈی زندگی چ پوری ہوئے، ویسے تو ساری خواہش تہاڈی زندگی چ پوری ہوئے، لیکن مطلب ضروری تو نہیں۔ اس لیے اب یہ پاکستان کے یہ پیپلز پارٹی کے ہاتھ میں ہے کہ وہ یہاں پہ وہ سیاست رکھتی ہے، عوام رکھتی ہے، یا پھر اقتدار کی رو میں بیٹھ کے اپنی آخری 2-4 اوور کھیڈن دے شوق سے۔ آپ دیکھ رہے تھے مطلوب رائج آفیشیل، اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں، دوستوں آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ پاکستان
پائندہ باد.